पिछले महीने सुरेंद्र दा ने तशवीशनाक खबर दी कि इस गैर कानूनी रिसाले और उसकी प्रेस पर छापा मारकर पुलिस ने सारे स्टॉक पर कब्जा कर लिया है और रेहान दा और उनके साथी रातों रात अपने खुफिया मुस्तकिर से फरार होना चाहते हैं और इसके लिए उन्हें फौरी 2000 रुपए की ज़रूरत है। रुपया फ़ौरन फराहम किया गया। उसमें 500 की कमी पड़ रही थी तो मैंने अपनी माँ की छोड़ी हुई बालूचर बूटेदार साड़ियाँ बिकवा दी। अब रेहान दा ने जाने कौन से गांव में जाकर नया हैंड प्रेस लगा लिया है और किसानों की तंजीम के लिए पर्चे और पम्फलेट छाप रहे हैं। अब जाकर वो काका वाला नंबर भी शाया हो जाएगा। मगर दीदी, मुझे ताज्जुब तो यही है कि रेहान दा मुझसे आज तक नहीं मिले। उन्होंने आपको ये कैसे लिखा है कि मुझसे अच्छी तरह वाकिफ़ हैं और इतना जिम्मेदारी का काम आज मेरे ऊपर डाल दिया? कमाल है। उमा ने बेहद उकताहट के साथ विंडो सीट पर नीम दराज होकर करवट बदली और चंद लहजों तक खामोश रहने के बाद बेजारी से कहा, दीपाली सरकार, तुम एक बरस से अंडरग्राउंड के लिए काम कर रही हो और तुमको ये तक पता नहीं कि अंडरग्राउंड के लीडर तरह तरह के भेस बदलते रहते हैं। वो मुसलमान बुजुर्ग जिन्होंने तुमसे खुलूस बढ़ाया। उमा की आवाज़ पर अब शदीद तकान गालिब थी। रेहानुद्दीन अहमद थे। ओ माँ! दीपाली गुमसुम रह गई। चंद लहजों तक बिल्कुल हवास बाख्ता रहने के बाद उसने आहिस्ता से कहा, लेकिन उन्होंने तो अपना नाम नूरुर रहमान बतलाया था। अक्सर कॉमरेड मौका पड़ने पर बारी बारी एक फर्जी नूरुर रहमान मियाँ बनते रहते हैं। ओ माँ! दीपाली मजीद कुछ न कह सकी। उसे लगा जैसे उसकी जुबान गूंग हो गई हो। उमा ने करवट बदली, बड़े ध्यान से उसकी सूरत देखी और खस्तगी से अंगड़ाई लेकर उठ खड़ी हुई और दफतन कारोबारी और करख्त आवाज़ में पूछा, तुमने अपनी उस हमराज सहेली का क्या नाम बताया जो तुम्हारे साथ तहरीक में शामिल हो गई है? रोज़ी बनर्जी। काबिल एतमाद है, बेहद काबिल एतमाद। रेहान दा उसके मुतालिक जानते हैं, शायद इसी वजह से उन्होंने ये स्कीम बनाकर आपको भेजी है। अच्छा, आईने के सामने जाओ, नेपाली ने तामील हुक्म की। उमा राय ने सर निहुराकर उसके सरापा का जायजा लिया। अब अपने मेमन सिंह के देहाती लहजे में बोलो तो। मैं शाम को तुम्हें सब समझा चुकी हूँ। रेहान ने लिखा है तुम बहुत बढ़िया एक्ट्रेस हो, ये मुहिम कामयाबी से सर कर लोगी। वो चुप रही। कोई ताज्जुब नहीं कि बाउल फकीर ने किसी और भेस में जाकर उसके कॉलेज के ड्रामे भी देख लिए हों। आईने में उसने देखा कि उसका चेहरा सुर्ख हो रहा है। क्या नाम है? उमा राय ने स्टेज डायरेक्टर की तरह डपट कर दरियाफ्त किया। जी जी जी, हम कुलसूम बीवी। कहाँ से आई हो? जी, मेमन सिंह ज़िले से। सर्टिफिकेट है? जी नहीं, हमारे खालू नवाब साहब बोगरा के खानसामा हैं, उन्होंने भेजा है। ये शाबाश, मगर नवाब साहब बोगरा न कह देना, आफत आ जाएगी। उमा राय ने दफतन हंस कर कहा, सॉरी, कुछ और सोच लूँगी, आगे पूछिए। बस ठीक है। रेहान ने गलत नहीं कहा। हाँ, और बुर्का? कल हासिल कर लूँगी अब्दुल कादिर की बीवी से। अब्दुल कादिर कौन है? गाड़ी वाला, हमारा कोचवान। नहीं, हमारी गाड़ी तो कब की टूट फूट कर बराबर हुई। बाबा ने उसे हमारा शागिर्द पेशा दे रखा है। मुझे कहीं जाना हो तो बड़ा ख्याल से लाता ले जाता है। फाइन। ओहो, बहुत रात हो गई। बाबा से क्या कहकर आई थी? बाबा रोज़ी और जहारा के घर से मेरे देर से लौटने पर कुछ नहीं कहते और हमेशा वहाँ का मुलाजिम मुझे घर पहुँचा आता है। ढाके में मेरी यही 2 अजीज़ सहेलियाँ हैं उमा दी, मैं इनके अलावा और किसी के घर नहीं जाती। राइट। उमा ने बरकी घंटी का स्विच दबाया। ये भी अच्छा हुआ कि यहाँ सब लोग इस वक्त क्लब गए हुए हैं। सीजर ने बंद दरवाजे पर दस्तक दी। उमा देवी ने आगे बढ़कर चटखनी खोली और झुककर सीजर से बातें करने लगी। बेरा आया, ड्राइवर से कहो। ठहरो, कौन सी मोटर है? मैम साहब की। अच्छा, गोपाल से कहो बरसाती में लगा दे, जल्दी।
ایک دم دیپالی اما کے ساتھ مارننگ روم سے باہر نکلی۔ ہال کے دروازے پر پہنچ کر اما رائے نے کہا، موٹر اپنے گھر سے کچھ فاصلے پر رکوانا۔ پھر انہوں نے دیپالی کی پیٹھ تھپک کر کامیابی کی امید ظاہر کی اور سر جھکائے گیلری میں چلی گئیں۔ دیپالی برآمدے میں نکلی اور برساتی اتر کر موٹر میں بیٹھ گئی۔ موٹر ایک جھونک کے ساتھ ڈرائیو کا چکر کاٹ کر پھاٹک پر پہنچی۔ اب اس لمحے سے میں اپنی نئی ذمہ داری کی میت میں بالکل تنہا ہوں، اس نے سوچا۔ موٹر تیزی سے رمنا کی چوڑی سنسان سڑک پر آئی۔ روشن ووڈ لینڈز اچانک اندھیرے میں ڈوب گیا۔ دیپالی نے آنکھیں جھک کر ڈرائیور سے کہا، ذرا مشن کمپاؤنڈ کی طرف سے ہوتے چلنا۔ ریونڈر پال میتھو بنرجی۔ مشن کمپاؤنڈ کے گرجا گھر کے اندر کرسمس کی تیاریوں کے سلسلے میں تیز روشنی ہو رہی تھی۔ بڑے دن میں صرف 4 روز رہ گئے تھے۔ کمپاؤنڈ میں سخت گہما گہمی اور رونق تھی۔ کرسمس کے دوران میں دیسی مشنریوں کے سالانہ کانفرنس منعقد ہونے والی تھی، جس میں شرکت کے لیے الہ آباد، سیتاپور، آگرہ، شاہجہاں پور، لدھیانہ، امبالہ، لاہور اور دوسرے بڑے بڑے مشنری مراکز سے نمائندے مبلغین ڈھاکہ آن پہنچے تھے اور کمپاؤنڈ میں لگے خیموں میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ اس وقت گرجا گھر میں نمائندوں کی ٹولیاں اپنے اس مشق میں جٹی تھیں۔ پادری بنرجی اپنے دفتر میں واز لکھتے قلم ایک طرف رکھ دیا اور اینک ماتھے پر چڑھا کر چھت کو دیکھنے لگے۔ الماریوں میں مشن کے رجسٹر اور موٹی موٹی کتابیں رکھی تھیں۔ سامنے دیوار پر ایک بڑی سی سیاہ صلیب آویزہ تھی۔ میز پر پھولوں سے بھرا گلدان رکھا تھا۔ باہر سے گانوں اور ہارمونیم اور بچوں کے ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ بڑا پرسکون اور سہانا وقت تھا۔ خدا کے خوف سے ہر وقت ڈرنے والے نیک دل پادری بنرجی نے آنکھیں بند کیں اور زندگی کی نعمتوں کے لیے خدا باپ کا شکر ادا کیا۔ بھوک کے علاوہ ذہنی بے چینی بھی بنگال میں عیسائیت کے فروغ کی ایک وجہ تھی۔ 18ویں صدی میں بنگال کا اور سارے ہندوستان کا ہندو سماج تنزل کی آخری حدود تک پہنچ چکا تھا۔ رام موہن رائے نے 1818 میں ہندو کالج قائم کیا۔ اس کے طلبہ اپنے مذہب سے برگشتہ ہوتے جا رہے تھے۔ متعدد انگریزی تعلیم یافتہ برہمن خاندان عیسائی ہو گئے۔ عیسائیت ایک فاتح، اقلیت پرست، حیرت انگیز شاندار قوم کا بڑا معقول مذہب تھا۔ نئے بنگالی مسلحین، ہندو، برہمو، عیسائی سبھی انگریز کے حامی تھے، جو اس اندھیرے ملک میں نئی روشنی پھیلا رہا تھا۔ صرف بنگالی مسلمان، جن کو انگریزوں نے کچل دیا تھا اور جو اس کے باوجود مجاہدین کی صفوں میں شامل ہو کر اس سے لڑے جا رہے تھے۔ انگریزی دور اور انگریزی تعلیم کے دشمن تھے اور بنگال کا پسماندہ طبقہ بن چکے تھے۔ کلکتہ میں بھدرا لوگ، کرانی اور بابو لوگ کی ایک نئی دنیا آباد ہو چکی تھی اور انگریز بنگالی بابو کا بے طرح مذاق اڑا رہا تھا۔ 19ویں صدی کے آخر میں ایک انگریز طنز نگار نے انڈین امپائر کے متعلق اپنی ایک کتاب سر علی بابا کا سفر نامہ میں لکھا تھا، ہم بابوازم کو امپائر میں کتنا ہی فروغ دیں، بابو کے وجود پر ہمیں آنسو بہانا چاہیے کہ بابو ایک سخت قابل رحم شے ہے۔ یہ بابو نئے مذہب، نئی موسیقی، آرٹ اور سائنس سے خوب پیٹ بھر کے جب موٹا ہو جائے گا تو ایسی دولتی جھاڑے گا کہ ہم اس کا مذاق اڑانا بھول جائیں گے۔ سر علی بابا کے سفر نامے کا یہ مضمون پادری بنرجی کو ایک مرتبہ ارجمند منزل میں نواب قمر الزماں چودھری نے اپنے کتب خانے کی ایک الماری میں سے نکال کر دکھلایا تھا۔ یہ دیکھیے بنرجی بابو، ہمارا صاحب بہادر ہم ہندوستانیوں کا کس بے پناہ حقارت سے ذکر کرتا ہے، نواب صاحب نے کہا تھا۔ ارجمند منزل۔ پادری بنرجی اور ارجمند منزل میں سیاسی مباحثے سے ہمیشہ اعتراض کرتے تھے، لیکن جب کبھی وہاں جاتے ڈرائنگ روم میں مسلم لیگ اور صوبے جاتی سیاست کا تذکرہ چھڑا ملتا اور ریونڈر بنرجی چپ کے بیٹھے سنا کرتے۔ ارجمند منزل ڈھاکے کی پرانی مسلم تہذیب، اردو شاعری،
تھیٹر، راگ، رنگ کے جلسوں، قدامت پرستی اور مسلم سیاست کا مرکز تھی، اور پادری بنرجی کو مسلم سیاست یا ہندو سیاست سے کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ صرف دل سے انگریزی حکومت کے وفادار تھے۔ ارجمند منزل، یہ بھی کیا اتفاق تھا کہ ان کی قابل قدر، لائق احترام اور نیک بخت بیوی ایستھر ان کو ارجمند منزل کے وسیلے سے ملی۔ خداوند خدا کے وسیلوں کے اسرار کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ نواب قمرالزماں چودھری ضلع فرید پور کے زمیندار تھے، اور گری بالا چٹوپادھیائے ان کے علاقے کی غریب برہمن کی لڑکی تھی اور 5 برس کی عمر میں بیوہ ہو گئی تھی۔ باپ کے مرنے کے بعد 15 سال کی عمر تک اس نے سسرال میں ہر طرح کے ظلم سہے، اور ایک رات چپکے سے ناؤ میں بیٹھ کر ڈھاکے بھاگ آئی اور ارجمند منزل پہنچ کر نواب قمرالزماں کی والدہ بیگم نورالزماں سے فریادی ہوئی۔ بڑی بیگم صاحبہ نے اسے فوراً اپنی پناہ میں لے لیا اور کچھ عرصے تک اسے ارجمند منزل کے زنان خانے میں رکھا۔ جب نوجوان نوابزادوں نے اس میں دلچسپی لینا شروع کی تو بیگم صاحب نے سوچا کہ کلمہ پڑھا کر زمینداری کے کسی اہلکار کے ساتھ اس کا نکاح کروا دیں، مگر تقسیم بنگالہ کے بعد ہندو مسلم تعلقات بے حد کشیدہ ہو چکے تھے، اور گری بالا کے تبدیل مذہب سے فوراً فرقہ وارانہ فساد کا خدشہ تھا۔ گو یہ بات بے حد دلچسپ تھی کہ عیسائی ہو جانے پر ہندو عیسائی فساد نہیں کرتے تھے۔ اس موقع پر ڈھاکے کے انگریز بڑے پادری رائٹ ریورنڈر والفرڈ براؤن کی میم آڑے آئیں۔ میم صاحب ہفتے میں 2 مرتبہ نوابزادیوں کو انگریزی پڑھانے ارجمند منزل آیا کرتی تھیں۔ بڑی بیگم نے گری بالا کو میم صاحب کے ذریعے ان کے مشن اسکول میں داخل کروا دیا۔ بڑے پادری براؤن صاحب نے اسے اپنی بیوی کے نام پر اس کا نام ایستھر میرین رکھا، اور جب اس نے میٹرک کر لیا تو اس کی شادی پال میتھو منموہن بنرجی سے کر دی۔ پال بنرجی ایستھر سے عمر میں 20 برس بڑے تھے، مگر ایستھر بے حد خوش تھی کیونکہ اسے عمر میں پہلی بار عزت اور آرام ملا تھا، اور ایسا شریف شوہر۔ ریونڈر بنرجی نے اینک اتار کر پلکوں پر انگلیاں پھیریں۔ خداوند خدا نے مجھے کیا کچھ نعمتیں نہیں دی، ایک سعادت مند غلہ، ایک محبت شعار بیوی، ایک پیاری اور فرمانبردار بیٹی۔ انہوں نے ایک گہرا سانس لے کر دوبارہ قلم اٹھایا اور نب دوات میں ڈبو کر کرسمس کا آواز لکھنا شروع کر دیا۔ پادری بنرجی کی اکلوتی لاڈلی بیٹی روزی لیلی کارٹس کے سٹنگ روم میں بیٹھی مریم کی مورتی کے لیے منی سے نیلی ساری پر سچا لچکا ٹاک رہی تھی، جو وہ کالج سے لوٹتے میں جہاں آرا کے گھر سے لیتی آئی تھی۔ ارجمند منزل کے زنان خانے کی الماریوں میں سچے گوٹے لچکے کی افراد تھی۔ یوں وہ ارجمند منزل بہت کم جاتی تھی۔ وہ جہاں آرا کی بڑی پکی سہیلی تھی، مگر جب سے وہ بڑی ہوئی تھی اور اس کی ایک پھوپھی نے اسے اس کی ماں کی زندگی کی داستان سنائی تھی، اسے ارجمند منزل جاتے ہوئے چھیپ سی آتی تھی۔ جہاں آرا نے کبھی اس سے اس داستان کا ذکر نہیں کیا تھا، اور وزاداری کی وجہ سے کالج میں بھی اس نے روزی کی ماں کی وہ المناک پس منظر کسی کو نہیں بتایا۔ اس کے باوجود روزی کو لاشعوری طور پر نوابوں اور زمینداروں کے مسلمان معاشرے اور قدیم وحشیانہ رسوم سے جکڑے تنگ نظر ہندو سماج سے نفرت تھی۔ ساتھ ہی اسے اپنے دیسی عیسائی طبقے کی مضحکہ خیز حیثیت کا بھی خاصا احساس تھا۔ ہندو سماج نے اس کی بھولی ماں کو 3 سال کی عمر میں بیاہ کر اور 5 سال کی عمر میں بال ودھوا بنا کر اس پر ظلم توڑے تھے۔ مسلمان زمینداروں کے نونہالوں نے یعنی خود جہاں آرا کے باپ اور چاچاؤں نے اس کی بے سہارا ماں کو اپنا کھلونا بنانا چاہا تھا، لیکن اس کے برعکس عیسائی سوسائٹی نے اس کی ماں کو عزت، تعلیم و تربیت اور گھر عطا کیا تھا۔ ان سارے آپس میں الجھے ہوئے حقائق کے باوجود 20 سالہ حساس اور ذہین روزی بنرجی جذباتی اور ذہنی طور پر خود کو ایک دو راہ پر موجود پا رہی تھی۔ وہ خود کو خالص ہندوستانی کلچر اور قومی سیاسی عزائم سے مماثل کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کا عیسائی سماج انگریز کا تخلیق کردہ تھا، وہ انگریز کا نمک حلال تھا، اور یہ باتیں وہ اپنے شفیق اور نیک تیرت باپ سے کسی طرح نہ کہہ سکتی تھی، کسی سے نہ کہہ سکتی تھی۔ اس کی ماں
गिरी बाला बनर्जी ईसाई होने के बावजूद एक खालिस बंगाली पतिव्रता घरेलू औरत थी जिसे इन मसाइल से कोई दिलचस्पी न थी। रोजी स्कूल की 8वीं क्लास से दीपाली सरकार की हमजमात थी। बड़ी होने पर छुट्टी के घंटों में दरख्तों के नीचे बैठकर वो सीनियर लड़कियों से सियासी गुफ्तगू सुनती। तहरीके आज़ादी का हर तरफ चर्चा था। बहुत सी बातें अभी पल्ले नहीं पड़ती थी, लेकिन बंगाल इनकलाबी तहरीक का पुराना गढ़ था और इन नौउम्र लड़कियों की समझ में ये बात आ गई थी कि अंग्रेज को मार मार कर भूसा भर के देश से निकाल दो। अदम ताउन और खिलाफत की तहरीक की नाकामी के बाद 1924 में तशद्दुद पसंद तहरीक दोबारा शुरू हुई और फांसी की कोठरियां आबाद हुईं। यूपी में इनकलाबियों ने काकोरी में सरकारी खजाना लूटा और अशफाकुल्ला और उसके साथी फांसी पर चढ़े। आंध्रा में अलौरी सीताराम राजू के गोरीला दस्ते हुकूमत से लड़ते फिरे और मारे गए। सरदार भगत सिंह ने मरकजी असेंबली में बम फेंका और कहा कि उनका मकसद मुल्क में इश्तराकी हुकूमत कायम करना है और फांसी पर चढ़े। हिंदुस्तानी सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के कमांडर इलाहाबाद में पुलिस से लड़े और मारे गए। चाटगाम में 22 अप्रैल 1930 को आयरलैंड के एलिस्टर संडे की तरह की मार का आराई हुई और इनकलाबियों की नई नौजवान तर्क पार्टी जगांतर ने सरकारी असलहा खाने पर हमला किया और उसके लीडर सूर्या सेन और उनके साथी जलालाबाद की पहाड़ियों पर बरतानवी फौज का मुकाबला करते हुए मशीन गनों से शहीद हो गए। जुगांतर का हेडक्वार्टर चाटगाम के नज़दीक धौल घाट में आज भी मौजूद था। सूर्या सेन यानी मास्टर आज भी बंगाल के हीरो थे। खुदीराम बासु से लेकर दीपाली के चचा दिनेश चंद्र सरकार के ज़माने तक मुल्क में फांसियों के स्याह दरख्तों का कितना भयानक जंगल खड़ा रहा था, जिसके एक तरफ काला पानी था और दूसरी तरफ ऊंचे कैद खाने। और ये सारे इनकलाबी नौजवान बंगाल के हीरो थे। भद्रा लोग, मतवस्सित हिंदू बंगाली तबके ने ऐसे ऐसे बहादुर नौजवान पैदा किए थे। भद्रा लोग। और रोजी सोचा करती, क्या मैं कल्पना दत्त, प्रीति लता, शांति और बीना दास जैसी हीरोइन नहीं बन सकती? पिछले चंद वर्षों में सारे दहशत पसंद इनकलाबी कम्युनिस्ट हो गए थे और अब कॉलेज में लड़कियां इन नए इनकलाबियों का तस्करा करती। रेहानुद्दीन अहमद और अक्षय मुखर्जी और उमा राय लड़कियों के दिलो दिमाग में। अब रेहानुद्दीन अहमद। साल भर कबल दीपाली ने बड़े मुस्तरिब लहजे में रोजी से कहा था, रोजी सुनो तो, कल मैं एक खुफिया स्टडी सर्कल में गई थी, अब कैसे तुम भी मेरे साथ चलो, वहाँ बहुत अच्छी अच्छी बातें होती हैं। रोजी चुप रही तो दीपाली ने कहा था, अपने पापा से कह देना मेरे घर जा रही हो कॉलेज की पढ़ाई करने। आइंदा इतवार को रोजी दीपाली के हमरा पुराना पलटन के उस पुरअसरार मकान में गई और चंद हफ्तों बाद में बैनुल अक़वामी इश्तराकी तहरीक की बड़ी सख्त हामी हो गई थी। खुद अपने वजूद के मुतालिक बहुत से परेशान कुन सवाल का जवाब उसे मिल गया था। सीधी सी बात ये थी कि बरतानिया की इक़्तिसादी बालादस्ती की वजह से जब मुल्क में कहत पड़ता था और कुसाद बाजारी छाती थी और बेरोज़गारी फैलती थी तो मिशनरी लोग भूखे नंगे हिंदुस्तानियों को ईसाई बना लेते थे। रोज़ी इस मजूज़ी खाना जंगी के लिए भी बखुशी तैयार हो गई थी। पादरी बनर्जी के फरिश्तों को भी खबर न थी कि रोज़ी इतवार के रोज़ कहाँ गायब हो जाती है। कह दो भाई रोज़ी, तुमने शहर के एक मोहल्ले में संडे स्कूल खोला है, पिछली मर्तबा अक्षय ने हंसकर उसे कहा था, लेकिन अभी चंद रोज़ कबल वो खुफिया स्टडी सर्कल टूट गया। साथी पल के पल में अंडरग्राउंड हो गए। दीपाली बेहद खामोश रहने लगी। अब वो रोज़ी को कुछ न बताती थी। शायद ये लोग मुझ पर पूरी तरह भरोसा नहीं करते, क्योंकि मेरा सारा ख़ानदान अंग्रेज़ों का परवरदा है। ढाके का मौजूदा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट विलियम कैंटवेल पापा को बेहद मानता है। मिसेस कैंटवेल भी कभी कभी लेली कॉटेज आती रहती हैं। मैं साथियों पर कभी ये साबित नहीं कर सकती कि मैं ब्रिटिश राज की वफादार नहीं हूँ। शायद वो यही समझते हों कि मैं उनकी मुखबिरी कर दूंगी। रोज़ी को पिछले रोज़ से अंदाज़ा था कि दीपाली के पास अंडरग्राउंड से अहम पैगाम आ रहे हैं, मगर दीपाली ने इस सिलसिले में बिल्कुल चुप साध रखी थी। दीदी,
खिड़की के नीचे से कंपाउंड के एक बच्चे ने उसे आहिस्ता से पुकारा। वो सूरत से बाहर निकली। बच्चे ने उसे कहा, फाटक पर ये बड़ी काली मोटर खड़ी है, उसमें दीपाली दीदी बैठी हैं, आपको बुला रही हैं, एकदम जल्दी। दीपाली मोटर में बैठी है, रोजी ने हैरत से दोहराया और चारों तरफ नजर डालकर तेजी से भागी। उमा राय की मोटर अंधेरे बरगद के नीचे खड़ी थी। रोजी, तुम्हारे यहाँ तो बड़ा हंगामा है, दीपाली सरकार ने कार की खिड़की में से झांक कर घबराते हुए कहा। हाँ, फिक्र मत करो, क्या बात है? बेहद सीरियस। तुम कल सवेरे मेरे घर पहुंच जाओ। वक्त बिल्कुल नहीं है और बिल्कुल खामोश रहो। टॉप सीक्रेट। गुड नाइट, दीपाली ने सरगोशी में जवाब दिया। कार जन से आगे चली गई। रोजी चुपचाप और मुतफक्कर फाटक के अंदर वापस आई और कंकरियों को पैरों से ठुकराते ठुकराते लिली कॉटेज के समत रवाना हो गई। सामने गिरजाघर में से पंजाबी टोली की आवाज बुलंद हो रही थी। ऐ खुदावन, मेरा दिल एक पासे करताल में रखा तेरा डर। और अब लूथर विश्वास की भारी आवाज हम्द में शामिल हुई। हारमोनियम जोर जोर से बजने लगा। नया अहदनामा। चंद्रकुंज के कोठे वाले साहिबान में खड़ी दीपाली सरकार सुबह के नाश्ते के बाद से रोजी का इंतजार कर रही थी। दूर सड़क के मोटर पर रोजी की साइकिल आते देखकर वो तेजी से नीचे उतरी और बैठक खाने का दरवाजा खोला। जो ही रोजी अंदर आई, दीपाली ने उसे अपने कमरे में ले जाकर झटपट दरवाजा बंद किया और चटखनी लगा दी और बड़े ड्रामाई अंदाज से अलमारी पर से बाइबल उतार कर, जो एक मर्तबा पादरी बैनर्जी ने उसे दी थी, रोजी के हाथ में ठूस दी। आंखें बंद करो रोजी। हैरान और परेशान रोजी ने आंखें बंद की। कहो, मुल्क व कौम की खातिर हलफ उठाती हूँ, गॉड द फादर, गॉड द सन और गॉड द होली घोस्ट के नाम पर। रोजी ने एक आंख खोली। मिस हेडले ने परसों ही बतलाया है कि सही तलफ़ुज़ घोस्ट नहीं, गोस्ट है। अच्छा, होली गोस्ट के नाम पर, चलो बोलो तो। रोजी ने दोनों आंखें खोल ली और ठिठक कर कहा, दीपाली, मेरे पापा पर तो कोई आफत नहीं आएगी, वो बहुत बूढ़े हैं। दीपाली चुप हो गई। उसे भी कुछ मालूम न था। मैं मुस्तकबिल के बारे में क्या कह सकती हूँ रोजी, मगर तुम सच्ची हिंदुस्तानी हो कि नहीं? उसने लम्हा भर के बाद कहा। हाँ, मैं कार्लटन क्रिश्चियन सच्ची हिंदुस्तानी हूँ, उसने दिल में तलखी से कहा। फिर उसने फौरन अपने आप को डांटा, इस खुद रहमी की क्या ज़रूरत है? तहरीक आज़ादी में अनगिनत ईसाई शामिल हैं, एक से एक बड़े मुहिब्बे वतन। हुब्बे वतन क्या किसी एक ही फ़िरके की मिरास है? इस वक्फे में दीपाली सांस रोके मतवक्के नज़रों से रोजी को देखे जा रही थी। अगर इसने इनकार कर दिया तो क्या होगा? दीपाली को महसूस हुआ जैसे हिंदुस्तान का सारा मुस्तकबिल इस वक्त महज रोजी बैनर्जी के हाँ या ना करने पर मुनहसर है। दीपाली को कपकपी सी महसूस हुई। इतने में रोजी ने फर्श पर दो जानू बैठकर ज़ेरे लब हलफ दोहराया और बाइबल सर और आंखों से लगाकर कहा, सो हेल्प मी गॉड। दीपाली इत्मीनान का गहरा सांस लेकर अपने पलंग पर जा बैठी। रोजी, इधर आओ। अब गोया वो ग्रू या लीडर थी, रोजी उसकी चेली थी। गौर से सुनो रोजी, दीपाली की आवाज़ में तहक्कुम आ गया था। उमर आय की तरह इक़्तिदार और एहसास जिम्मेदारी इंसान को पल की पल में बदल देती है। रोजी, डीएम के बंगले पर तुम्हारे कंपाउंड का कोई आदमी मुलाजिम है, तुमने एक मर्तबा जिक्र किया था। मिसेस कैंटवेल की आया हमारे यहाँ की औरत है, लीला। मम्मी ने ही उसे वहाँ रखवाया था। कहाँ की रहने वाली है? पाला तो मम्मी ने उसे कंपाउंड में है, मगर उसकी नानी नरसिंह दी में रहती है। दीपाली चंद लम्हों तक सोचा की, फिर पोस्ट कार्ड और कलम निकाल कर रोजी से कहा, मैं उसकी नानी की तरफ से तुम्हारी मम्मी को खत लिख रही हूँ। नानी बहुत सख्त बीमार है, लिहाजा लीला देवी एक हफ्ते के लिए फौरन नरसिंह दी पहुँचे। आज खो नरसिंह दी जाएगा और ये कार्ड वहाँ डाक में डाल देगा। अच्छा ठहरो, जोसेफ बेहद काबिले एतबार है ना? तुम दीपाली जोसेफ को बरसों से देख रही हो। अच्छा। जोसेफ एक लिफाफा लेकर लीला के नाम डीएम हाउस जाएगा और उसे कहेगा कि गांव से आदमी ये चिट्ठी लाया है, वही नानी की बीमारी वाली, और कहेगा कि हफ्ते भर की एओजी का इंतज़ाम भी करता आया है। ये लीला जो है तुम्हारी, ये मैम साहब से छुट्टी मांगेगी। मैम साहब कैसी आदमी है? अच्छी खासी हैं, शरीफ औरत हैं, रोजी ने जवाब दिया, मगर उलझन सी महसूस हुई। मैं मिसेस कैंटवेल से वाकिफ़ हूँ, उनसे मिलती रहती हूँ और अब उनको धोखा देने जा रही हूँ। अच्छी खासी हैं, उसने दोहराया।
اس کے بعد شام کو ایک برقع والی ملازمہ کلثوم بی بی ڈی ایمز ہاؤس پہنچ جائے گی۔ لیلا کی ایوزی پہلے میں نے سوچا تھا کہ خط لے کر تم جاؤ اور لیلا کو چھٹی دلا دو اور بعد میں کلثوم بی بی کو پہنچا دو، تم منٹوں میں کام بن جائے گا، مگر پھر خیال آیا کہ تم کو مصیبت میں نہ ڈالوں۔ کیوں؟ روزی نے غصے سے پوچھا۔ پھر حلف کس لیے اٹھوایا ہے؟ تم خود چلی جاؤ گی؟ آف کورس۔ اوہ ونڈرفل روزی، دیپالی خوشی سے اچھل پڑی۔ مگر دیپالی، یہ سب کس لیے؟ تم مسٹر کینٹویل پر بم تو نہیں پھینکو گی؟ روزی، تم کو پتہ ہے ہم لوگ بم نہیں پھینکتے۔ ہم لوگ؟ دیپالی نے بڑی بے نیازی سے کہا اور روزی مروب ہوئی۔ مگر اچانک اس نے کہا، ایک بڑا سخت لوپ ہول ہے تمہاری اسکیم میں، پوچھو کیا؟ لیلا ایک ہفتے کے لیے کہاں جائے گی؟ خط تو فرضی ہے۔ اس کا انتظام بھی کر لیا گیا ہے، فکر مت کرو، یہ بہت معمولی بات ہے۔ اچھا روزی، آج ہے 21 تاریخ، 27 دسمبر سے پہلے کلثوم بی بی کا ڈی ایمز ہاؤس میں پہنچ جانا لازمی ہے۔ مگر کیوں آخر؟ یہ تمہیں نہیں بتایا جا سکتا۔ کیوں؟ روزی بنرجی، تم نے انڈر گراؤنڈ میں کام کرنے کے لیے حلف اٹھایا ہے نا، اب زبان بند رکھنے اور سوال نہ کرنے کی عادت ڈالو۔ تم تو واقعی ڈکٹیٹر بن گئی، روزی نے منہ لٹکا کر کہا۔ دیپالی بچوں کی سی لکھائی میں لیلاوتی آیا کی نانی کی طرف سے مسز ایستھر بنرجی کو پوسٹ کارڈ لکھنے میں مصروف ہو گئی۔ 24 دسمبر کی صبح روزی لیلی کاٹیج کے برآمدے میں بیٹھی ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ اور لارڈ پادری کے یہاں سے آئے ہوئے کھلونوں اور گرم کپڑوں کے پارسل بنانے میں مصروف تھی جو کمپاؤنڈ کے یتیم بچوں میں تقسیم کیے جانے تھے۔ اسی وقت ڈاکیے نے ایک پوسٹ کارڈ لا کر دیا۔ پڑھ کر روزی نے اپنی والدہ کو آواز دی جو کانفرنس کے نمائندوں کی صبح کی چائے کے انتظام میں سرگرداں پھر رہی تھی۔ ممی، بیچاری لیلاوتی کی نانی کا خط آیا ہے، بڑی سخت بیمار ہے۔ ارے کیا ہوا؟ مسز بنرجی نے پوچھا۔ یہ نہیں لکھا۔ یہ دیہاتی لوگ صرف ایک ہی بات جانتے ہیں، پران نکلنے والے ہیں، فوراً پہنچو۔ خدا باپ رحم کرے، مسز بنرجی نے کہا۔ روزی، تم خود جا کر مسز کینٹویل کو خط دکھا دو، ورنہ وہ شاید چھٹی نہ دیں۔ لیلا مجھ سے کئی بار کہہ چکی ہے کہ گاؤں جانا چاہتی ہے، مگر میم صاحب ابھی چھٹی نہیں دے رہی ہیں۔ کیوں؟ ان کے ہاں آیا کا کام ہی کیا ہے؟ نہیں، مگر ان کے ہاں مہمان آنے والے ہیں، پرسوں۔ چیریٹی بازار کے لیے آئی نہیں تھی؟ تم مجھے بتا رہی تھی۔ کون مہمان آنے والے ہیں ماما؟ مجھے کیا معلوم، مسز کینٹویل سے میری اتنی بے تکلفی نہیں ہے کہ مجھے تفصیلات بتائیں۔ ہوں گے کوئی۔ روزی نے پارسل اکٹھے کر کے اندر سٹنگ روم میں کرسمس ٹری کے پاس رکھ دیے، چند لمحوں کے لیے چپ کھڑی رہی، پھر غیر ارادی طور سے عیسیٰ کی تصویر پر نظر ڈالی جو آتش دان کے اوپر لگی تھی۔ باہر آ کر اس نے سائیکل نکالی اور رمنا کی سمت روانہ ہو گئی۔